बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत ही अहम खबरें आगे खबरें हैं। खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। खबरें अंदरूनी सतह की सूरत हाल पर भी है और बैरूनी सतह की सूरत हाल पर भी। पहले आपके साथ अंदरूनी सतह की सूरत हाल शेयर करने लगूँ। पहले आपके साथ खान साहब के साथ जो है, खान साहब के जो वकील है बैरिस्टर सलमान सफदर साहब, उनकी मुलाकात हुई है और उनकी जानब से जो है जो तफसीलात सामने आई है ना, जो उन्होंने बताया कि खान साहब के जानब से क्या कुछ कहा गया उन्हें मुलाकात के अंदर, वो आपके साथ शेयर करने लगा। मैंने इस बार मैं हलीमा खान साहिबा को सवालात भेजे, उन्होंने इतने ही कहा कि इनमें से हर चीज़ डिस इन्फॉर्मेशन है। ये सलमान सफदर साहब की जानब से कहा गया कि जो तमाम तर चीज़ें हो रही है ना, उसके बारे में मैंने मतलब जो है हलीमा खान साहिबा को सवालात दिए, जो कि उन्होंने कहा कि हर चीज़ डिस इन्फॉर्मेशन है। इन चीज़ों की मतलब हलीमा खान साहिबा को कुछ इन्फॉर्मेशन मौजूद नहीं है जो पीटीआई के अंदर हो रखा है। पीटीआई वाले सब मर गए हैं या कोई जिंदा है। खान ने खुद कहा मुझे कुछ नजर नहीं आता, 24 घंटे की तन्हाई में पड़ा हूँ, 3 माह कहता रहा, किसी ने मतलब दवाई ना दी, मैंने किसी एहतजाज या जलसे से नहीं रोका। सलमान सफदर साहब की जानिब से इंतहाई तरीन बात, क्या पीटीआई वाले सब मर गए हैं या कोई जिंदा है? ये जो है इंतहाई तरीन बात वो मतलब सलमान सफदर साहब की जानिब से की गई कि खान साहब ने मुझे ये कहा। खान साहब ने शदीद इजहार बरहमी किया कि पीटीआई वाले मर गए हैं या कोई जिंदा, 24 घंटे में मतलब केरे तन्हाई के अंदर पड़ा रहता हूँ, 3 माह से कहता रहा हूँ कि ना मुझे कोई दवाई दी जा रही है और ना मुझे मतलब इलाज की सहूलत फराहम की जा रही है। उनके जो आँख का मामला है, उनकी एक आँख की रोशनी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है और उनके जो है ना उस आँख का इलाज भी नहीं करने दिया जा रहा। मैंने किसी एहतजाज या जलसे से मतलब पीटीआई को नहीं रोका, तो फिर पीटीआई एहतजाज या जलसा क्यों नहीं कर रही? ये इंतहाई तरीन सवाल खान साहब ने उठाया है। सलमान सफदर साहब खान साहब से मुतालिक जो खबरें वो बाहर लेकर आए। सलमान सफदर ने दुनिया न्यूज़ की खबर की तरदीद कर दी। इमरान खान सोहेल अफरीदी का कारकर्दगी से खुश नहीं है और दूसरा, इमरान खान ने इस्लामाबाद रावलपिंडी की तरफ मार्च से रोका है। मैंने ऐसे कोई बात ना सुनी है और ना ही ऐसी कोई बात हुई है कि सलमान सफदर ने दुनिया न्यूज़ की जो खबरों की तरदीद कर दी है, तस्दीकी मतलब कि तरदीद कर दी है कि खान साहब जो है ना वो सोहेल अफरीदी साहब कारकर्दगी से मतलब खुश नहीं है। सोहेल अफरीदी साहब से उन्होंने मतलब किसी चीज़ पर बात नहीं की, ना रोकने के लिए कहा। इस्लामाबाद रावलपिंडी की तरफ मार्च से उन्हें मतलब नहीं रोका। खान साहब सोहेल अफरीदी साहब से भी नाखुश है। इमरान खान की बीनाई मुकम्मल ख़त्म हो गई थी, इलाज के बाद सिर्फ 15% वापस आई है, इसमें मजीद बेहतरी नहीं आई। बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की कि इमरान खान साहब की जो बहनाई है ना, आँख की रोशनी वो बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। जब उन्हें इलाज प्रोवाइड किया गया तो 15% सिर्फ वापस आ गई, तो उनकी एक आँख की मतलब जो बहनाई है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। ये जो है उनकी जानब से इंतहाई अहम तरीन बात की गई है। तो ये उनकी जानब से इंतहाई इजहार बरहमी किया। इमरान खान से होने वाली मुलाकात और गुफ्तगू के हवाले से बैरिस्टर सलमान सफदर की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। मुझे इमरान खान साहब ने बताया कि मैं 3 माह तक जेल सुपरिटेंडेंट अब्दुल गफूर अंजुम को बताता रहा कि मेरे एक आंख में बीनाई का मसला आ रहा है, लेकिन इसने इस पर कोई कान नहीं धरा। कई दिन तक मेरे एक आंख की बीनाई 100% तक चली गई थी। मुझे डॉक्टर आरिफ ने बताया कि इंजेक्शन लगाने से बीनाई में 15% बेहतरी आई है। इसके बाद से मेरी बीनाई में कोई बेहतरी नहीं आई। मैं बिल्कुल भी इस इलाज से मुतमईन नहीं हूँ। मैं मुसलसल कहता आया हूँ कि मेरे ज़ाती डॉक्टर्स को बुलाए जाए ताकि पता चले कि आँख में मतलब जो ब्लड क्लॉट खून का जो लोताड़ आने की असल मतलब अंडरलाइंग रीजंस बुनियादी वजह का पता चल सके, लेकिन मुसलसल इससे इनकार किया जा रहा है। मैं काफ़ी अरसे से अपने मतलब डेंटिस्ट से चेकअप का भी कह रहा हूँ, लेकिन इसे भी नहीं बुलाया मतलब गया। मुझे और बुशरा बीबी को 24 घंटे कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। बुशरा बीबी की भी आंखों का मसला आया और 2 हफ्ते बाद वही मेडिकल बोर्ड उनका मुआयना करेगा जिसने मेरा मुआयना किया था, कि वही मेडिकल बोर्ड बुशरा बीबी साहिबा की भी मतलब आंखों का मुआयना करेगा। जिस मेडिकल बोर्ड ने मेरा मुआयना किया था उनको भी मतलब आंख के अंदर तकलीफ हो रही है और खान साहब को मतलब उस तरह से प्रॉपर इलाज नहीं फराहम किया जा रहा
اور اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے مطلب پی ٹی آئی جس تمام تر چیزوں پر اڑی ہوئی ہے، پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی رسپونڈ نظر نہیں آ رہا، اس پر بھی خان صاحب نے اظہار برہمی کیا۔ پارٹی کے اوپر خان صاحب جو ہے نا وہ مطلب اظہار برہمی انہوں نے کیا۔ السلام علیکم، بروز منگل 3 بجے پی ٹی آئی جمرود بائی پاس روڈ الیکشن کمپین آفس پر 19 اپریل مردان جلسے کے حوالے سے میٹنگ طلب کی گئی ہے۔ تمام ایم پی ایز ضلع خیبر اور تحصیل عہدیدار شرکت کرے، شکریہ۔ اس طرف ضلع خیبر صدر ایم پی اے اقبال افریدی صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ اہم مشاورتی اجلاس مطلب جو ہے 19 اپریل کا جو مردان کا جلسہ ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ منگل کے دن طلب کر لیا گیا ہے، 3 بجے دوپہر ہوگا۔ تو مطلب سب سے یہ درخواست ہے جتنے بھی ایم پی ایز ہے، ایم این ایز ہے، مطلب ان سے درخواست ہے کہ وہ آئے اور وہ مطلب اس تمام تر چیزوں پر ان کے ساتھ بیٹھک کرے، مطلب ان کے ساتھ بیٹھے، بات چیت اور جلسے پر تمام تر ایم پی ایس کے ساتھ اور تمام تر تحصیل عہدیداران ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی جائے جلسے کے معاملات۔ دیکھیے اب پاکستان تحریک انصاف کو کچھ نہ کچھ کرنا ہو اور عوام کو کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، دیکھیے کیونکہ صدیوں بعد ایک لیڈر ملا ہے اور لیڈر کی اب ہم سب کو قدر کرنی ہوگی ورنہ بہت دیر ہو جائے گی، پہلی دیر ہو چکی ہے۔ خان صاحب کو جو آنکھوں کا معاملہ ہے وہ ہمارے سامنے، دوسری طرف جو عالمی سطح کی جو صورتحال بنی ہوئی ہے نا وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں کہ عالمی سطح پر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ امریکی صہیونی حملے سے متاثر تمام 6 ریلوے مقامات کی مرمت مکمل۔ ملک کے ریلوے نیٹ ورک کے 6 مقامات پر امریکی صہیونی حملوں کے بعد ایرانی انجینئر کی صلاحیت کے باعث 40 گھنٹوں سے بھی کم وقت میں تمام پلوں کی بحالی کر دی گئی اور تمام راستوں پر ٹرینوں کی آمد و رفت دوبارہ شروع ہو گئی۔ یہ دیکھیے یہ ایران کا کارنامہ، یہ دیکھیے کہ امریکہ نے جو بمبارمنٹ کی تھی نا صہیونی حملوں اور جو صہیونی حملے ہوئے تھے مطلب اسرائیل اور امریکہ کے مشترکہ جو بمبارمنٹ ہوئی، 6 ریلوے مقامات جو مکمل طور پر تباہ ہو گئے تھے، لیکن ایران کا بڑا کارنامہ 40 گھنٹوں کے اندر مطلب جو ہے نا وہ 40 گھنٹوں کے اندر مطلب 2 دن سے بھی کم وقت کے اندر 6 مقامات پر اس ریلوے لائنوں کی مرمت کر دی گئی اور ٹرینوں کو دوبارہ بحال کر دیا، آمد و رفت دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ تو یہ ایران کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ یہ تصویر آپ کے سامنے چل رہی، ایران نے مطلب 40 گھنٹوں کے اندر جو ہے نا وہ 6 مقامات کی مرمت کر دی اور جو ٹرینوں کی آمد و رفت ہے وہ ملک کے اندر بحال ہو گئی۔ تو یہ ہے ایران۔ دیکھیے ایران جو ہے نا ایران کی کرنسی بھی مطلب اتنی مضبوط نہیں ہے لیکن پھر بھی ایران ہم سے کافی آگے چلا گیا، کیونکہ ایران ایک غیرت مند ملک ہے اور ان کی غیرت کی وجہ سے آج ایران کہاں کھڑا ہے۔ دیکھیے جبکہ پاکستان کے اندر جو ہے جو غیرت مند شخص ہے اس کو پاکستان نے موجودہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، رجیم چینج ہوا ہے جب سے، اس غیرت مند شخص کو کہاں سے کہاں پہنچا دی اور پاکستان کی عوام میں ٹکے کی غیرت نہیں، معذرت چاہتا ہوں ٹکے کی غیرت نہیں، ایک بے غیرت قوم کو غیرت مند لیڈر ملا ہے اور اس غیرت مند لیڈر نے اپنی آنکھیں کھو دی ہے لیکن پھر بھی اس قوم کو کچھ فرق نہیں پڑ رہا۔ یہ قوم مطلب پاگل ہوئی ہے، کچھ فرق اس قوم کو نہیں پڑ رہا، اس لیڈر کی کوئی کچھ مطلب قدر نہیں کر رہا۔ دوسری طرف جو ہے نا اردگان صاحب کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ آیا، ترکی صدر رجب طیب اردگان نے اسرائیل کو واضح پیغام جاری کر دیا، اسرائیل آگ سے کھیلنا بند کرے ورنہ عبرتناک سبق سکھائیں گے۔ لبنان اور ایران پر کوئی بھی حملہ، ترکی پر حملہ تصور کیا جائے گا، اگر جنگ جاری رہی اور امن قائم نہ ہوا تو اسرائیل پر حملہ ہمارا فرض ہے، جس طرح ہم قرباخ اور لبنان میں داخل ہوئے اسرائیل کے ساتھ بھی ایسا ہی کریں گے۔ اگر پاکستان ثالثی نہ کر رہا ہوتا تو ہم کب کا قدم اٹھا چکے ہوتے۔ نتن یاہو خون اور نفرت میں اندھا ہو چکا ہے۔ ترکش پریزیڈنٹ رجب طیب اردگان کی جانب سے انتہائی ترین بات کہ اگر پاکستان ثالثی کا کردار ادا نہ کر رہا ہوتا تو اب تک جو ہے نا وہ ترکی نے اسرائیل پر چڑھائی کر دی ہوتی اور اسرائیل کے جو ہے نا وہ پر خچے اڑا دیے ہوتے، لیکن پاکستان کی وجہ سے مطلب جو ہے نا وہ اسرائیل بچا ہوا ہے کیونکہ پاکستان جو ہے نا وہ مذاکرات کے لیے کوشش کر رہے ہو، اردگان کی جانب سے کہا گیا، اور مطلب ہم ایران کے ساتھ کھڑے، ایران پر حملہ، ترکی پر حملہ تصور ہوگا۔ اور انہوں نے ناگورنو قرباخ کا جو علاقہ ہے آذربائیجان، اس کا بھی مطلب تذکرہ کیا کہ جس طرح ہم جو ہے نا آذربائیجان کے ساتھ جنگ میں اترے تھے اسی طرح ہم ترکی جو ہے نا وہ ایران کے ساتھ بھی جنگ میں اترے گا۔ تو یہ انتہائی اہم ترین دھمکی جو ہے ترکی نے لگا جی۔ اب گزرگاہ ہے نا، ابھی گزرگاہ کے قریب آنے والے کسی بھی فوجی جہاز سے انتہائی سختی سے نپٹا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی کے بعد ایرانی بحریہ کا رد عمل، یہ جو ہے جو ٹرمپ دھمکیاں دے رہا ہے نا اس پر ایرانی بحریہ نے جو ہے انتہائی سخت رد عمل دے دیا کہ ابھی گزرگاہ
आबी गुजरगाह के करीब आने वाले किसी भी फौजी जहाज से इंतहाई सख्ती से निपटा जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी के बाद मतलब जो है ना वो ईरानी बहरा ने भी रद्द-ए-अमल दे दिया कि हम भी मतलब आबी जो गुजरगाह है उधर कोई भी मतलब समुद्री जहाज आएगा उसके साथ सख्ती से निपटेंगे। स्पेशल मतलब अगर उसका ताल्लुक अमेरिका से होगा तो ये अमेरिका से ताल्लुक होगा उसके साथ मतलब मजीद भी सख्ती से निपटेंगे। ये इस तमाम तर चीज़ों से खुला पैगाम खुला मैसेज जो है दिया गया है। उस मालदीव ने तारीखी कदम उठाया। मालदीव ने बाज़ाब्ता तौर पर इसराइली पासपोर्ट रखने वाले तमाम अफराद के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी लगा दी है। दुनिया की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक ने कहा मतलब उसूल मुनाफे से मतलब बढ़कर है। एक छोटे जजीरा नमा मुल्क ने जिसके पास जन्नत जैसी साहिल है सियाहती डॉलर्स के बजाय इज्जत को तरजीह दी है। एक ऐसी दुनिया में जहां पैसा अक्सर अखलाकियात से ज्यादा जोर से मतलब बोलता है। मालदीव ने अपने रूह से यहाँ असली हिम्मत है एहतराम बहुत ज्यादा एहतराम बहुत ज्यादा एहतराम मतलब मालदीव का एहतराम को छोटा सा मुल्क है। आप देख सकते हैं तस्वीर मालदीव एक छोटा सा जजीरा है। आसमान से देखिए आप पूरा मालदीव है। मालदीव की कुल आबादी मेरे ख्याल में जो है ना वो 1 लाख आबादी भी नहीं हो, बहुत ही छोटा मुल्क है। उसकी ये गैरत है देखिए वो पूरा का पूरा मालदीव जो है ना वो टूरिज्म इंडस्ट्री से चलता है। टूरिज्म पर लोग जाते हैं। उसमें जो है ना वो मतलब इसराइल के जो दाखिले पर पाबंदी लगाई इसराइलियों की कि पैसों से जो है ना वो गैरत बड़ी होती है। ये जो है वो पूरी दुनिया को मालदीव ने पैगाम दे दिया कि एहतराम बहुत ज़्यादा एहतराम मतलब पूरी दुनिया मतलब मालदीव का एहतराम करती है कि मालदीव ने इस तरह इंतहाई तरीन कदम उठाया है। तो मालदीव के ये जो कदम है ना इसने पूरी दुनिया के ये इंतहाई अहम तरीन मतलब एक मैसेज मालदीव ने दे दिया कि मालदीव जैसे छोटे मुल्क ने भी गैरत कर दी और मतलब इसराइलियों के मतलब दाखिले पर मालदीव ने पाबंदी लगा दी। तो ये इंतहाई अहम तरीन गैरत मालदीव ने की है। तो ये तो कुछ लेटेस्ट अपडेट जो कमेंट आपके साथ शेयर करता चल मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपने भाई को इजाजत दीजिए। अल्लाह।